बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, रमज़ान का मुबारक महीना शुरू हो चुका है, जिसके दिन और रात अल्लाह की रहमत खासा से मुत्तसिफ हैं। इस महीने का हर लम्हा कीमती है और इस महीने में चूँकि अल्लाह ताला अपने बंदों की जानिब ख़ास तवज्जो देता है, इसलिए हमारे अकाबरीन ने इस महीने के बहुत से वज़ाइफ बतलाए हैं, जिनकी बरकत से बंदा अल्लाह ताला की ज़ात से अपनी दुआएं कबूल करवा सकता है, अपनी मुश्किलात को अल्लाह ताला की ज़ात से हल करवा सकता है और अपनी हाजात को अल्लाह ताला की ज़ात से पूरा करवा सकता है। ये वजीफ़ा हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का बतलाया हुआ वजीफ़ा है, जिसे आपने रमज़ानुल मुबारक के महीने में करना है। ये वजीफ़ा बहुत ही मुजर्रब और ख़ास है और इसके आज़मूदा होने का वाक़या भी हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने बयान फरमाया है कि कैसे इस वजीफ़े की बरकत से अल्लाह ताला की मदद उतरती है। ये वाक़या क्या है और आपने ये वजीफ़ा कैसे करना है, इस बारे में तफसील से जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। हमारे प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मज़ीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक के महीने में हर मुश्किल से निजात की ख़ास दुआ भी आपको बताई जाएगी, लेकिन इससे पहले आपको एक मुख्तसर वाक़या इस दुआ के हवाले से सुनाते हैं। यह किस्सा हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने नक़ल फरमाया है। कहते हैं कि एक अल्लाह वाले थे जो कि तिजारत करते थे और लोगों का माल भी तिजारत की गर्ज से अपने साथ ले जाया करते थे। एक मर्तबा रास्ते में किसी वीराने में उन्हें मुसल्लह डाकुओं ने रोक लिया और आपका माल वगैरह आपसे छीनने के बाद आपके कत्ल का इरादा किया। तो उन बुजुर्ग ने डाकू से कहा, देखो, तुम्हारा मकसद माल था जो तुम्हें मिल गया, तुम ऐसा ना करो, ये सारा माल ले लो, लेकिन मुझे कत्ल तो ना करो। लेकिन कहते हैं कि उस डाकू ने कसम खा ली कि पहले तुझे कत्ल करूंगा, उसके बाद तुम्हारा माल लूट लूंगा। जब बात न बन सकी तो उस अल्लाह वाले ने उससे इतनी मोहलत मांगी कि वो अल्लाह के हुजूर 2 रकअत नवाफिल अदा कर ले। उस डाकू ने कहका लगाया और कहने लगा, पढ़ लो। इससे पहले भी कई लोगों ने ये मोहलत मांगी थी, लेकिन उनके नवाफिल ने काम ना दिया। अब उस अल्लाह वाले ने नमाज की नीयत बांधी और जब सजदे में गए तो तस्बीहात के बाद उन्होंने अल्लाह ताला को इन कलिमात के साथ पुकारा, या वदूदो, या ज़ल अर्शिल मजीद, या मुब्दियो, या मुईदो, या फ़आलुल लमा युरीदु अस्अलुका बिनूरी वजहिकल्लज़ी मलाअ अरकाना अर्शिका व बिक़ुदरतिकल्लती क़ुदरतहा बिहा अला जमीई खल्क़िका व बिरहमतिकल्लती वसिअत कुल्ल शैइन ला इलाहा इल्ला अंता या गयासल मुस्तगीसीना अगिस्नी, या गयासल मुस्तगीसीना अगिस्नी, या गयासल मुस्तगीसीना अगिस्नी। और इस दुआ को जब तीसरी मर्तबा मुकम्मल किया तो किसी सवार ने वहां नमूदार होकर उस डाकू का सर तन से जुदा कर दिया और उस डाकू की चीख की आवाज सुनाई दी। आपने सजदे से सर उठाया तो देखा सफेद कपड़ों में नूरानी मखलूक है जिसने उस डाकू को कत्ल कर दिया है। तो वो अल्लाह वाले लपके और उस नूरानी मखलूक को अल्लाह का वास्ता दे दिया कि मुझे तुम इतना बता दो कि आखिर तुम कौन हो। तो वो सवार बोला, मैं चौथे आसमान का फरिश्ता हूं। जब आपने अल्लाह को इन कलिमात के साथ पुकारा, जब पहली बार आपने ये कलिमात पढ़े, इस दुआ ने आसमान के दरवाजे खुलवा दिए। जब आपने दूसरी मर्तबा इस दुआ को पढ़ा तो आसमान के फरिश्तों में अजीब खलबली मच गई। और जब तीसरी बार आपने इस दुआ को शुरू किया तो मैंने अल्लाह से दुआ की कि मुझे आपकी मदद का शर्फ बख्शे। चुनांचे अल्लाह ताला ने मुझे आपकी मदद का हुक्म दे दिया और मैंने आपकी इस डाकू से जान बचा दी। तो दोस्तों, यह है ताकत इन कलिमात की
کہ جن کلمات کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے اس بزرگ کی مشکل کو آسان فرما دیا۔ ہمارا آج کا وظیفہ بھی انہی کلمات کا وظیفہ ہے جو کہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے اس واقعے کو بیان کرنے کے بعد بتلایا ہے۔ آئیے اب آپ کو آج کا وہ وظیفہ بتاتے ہیں جس کو آپ نے رمضان المبارک کے مہینے میں کرنا ہے، اور یہ بھی یاد رہے کہ یہ وظیفہ ہر قسم کی مشکل سے نجات حاصل کرنے کا وظیفہ ہے۔ اس وظیفے کے بارے میں حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ جو کوئی 4 رکعت نماز نفل پڑھے گا اور اس کے بعد یہ دعا 3 بار پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے جو بھی دعا مانگے گا اس کی دعا انشاءاللہ قبول کی جائے گی۔ یاد رہے کہ نوافل کا کوئی مخصوص طریقہ نہیں ہے، البتہ یہ ضروری ہے کہ وضو کامل کے ساتھ خشوع و خضوع کے ساتھ نوافل ادا کرنے چاہیے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کو ان کلمات کے ساتھ پکارے: یا ودودو، یا ذل عرش المجیدی، یا مبدیو، یا معیدو، یا فعال لما یریدو، اسألک بنور وجہک الذی ملاء ارکان عرشک وبقدرتک التي قدرت بها على جميع خلقك وبرحمتك التي وسعت كل شيء لا إله إلا أنت يا غياث المستغيثين أغثني يا غياث المستغيثين أغثني يا غياث المستغيثين أغثني۔ اور پھر اپنے لیے دعا مانگے، جو بھی جائز حاجت ہو اس کے لیے اللہ سے مانگے، انشاءاللہ دعا قبول ہوگی۔ یاد رہے کہ رمضان المبارک میں تو ویسے بھی قبولیت دعا کا شرف حاصل ہے، لیکن جب آپ رمضان میں اس عمل کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے تو آپ کی دعائیں قبولیت کے اور زیادہ قریب ہو جائیں گی۔ اس لیے اس عمل کو رمضان میں لازمی کیجیے گا اور اللہ تعالیٰ سے اس عمل کے ذریعے اپنی مشکلات حل کروائیں۔ خود بھی اس عمل سے استفادہ کریں اور اس خاص عمل کو دوسروں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا تاکہ باقی لوگ بھی اس عمل سے مستفید ہو سکیں۔ دوستو، یاد رہے کہ اس واقعے اور اس وظیفے سے معلوم ہوا کہ اللہ رب العزت کے کسی بھی نام کو اس دعا میں وسیلہ بنایا جا سکتا ہے، اور یہی سب سے بہترین وسیلہ ہے، اور اس حوالے سے اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے جس کا ترجمہ ہے: اور اللہ تعالیٰ کے لیے اچھے نام ہیں، لہٰذا انہی کے ساتھ اسے پکارو، اور ان لوگوں کو چھوڑ دو جو اس کے ناموں کے بارے میں کجروی کا شکار ہیں، وہ جو کچھ کرتے ہیں اس کا انہیں عنقریب بدلہ دیا جائے گا۔ سورہ اعراف آیت نمبر 180۔ اور اسی طرح سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: بے شک اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں، جس نے ان ناموں کو یاد کیا وہ جنت میں داخل ہوگا، بروایت صحیح بخاری اور صحیح مسلم۔ یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ کے صرف 99 نام ہی نہیں بلکہ یہ تو صرف وہ نام ہیں جن کے بارے میں اللہ عز و جل نے ہمیں اپنی وحی کے ذریعے خبر دی ہے۔ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کے بے شمار اور لاتعداد نام ہیں جنہیں اس کے سوا پوری کائنات میں اور کوئی نہیں جانتا، جیسا کہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے ان کلمات کے ذریعے دعا کیا کرتے تھے۔ ترجمہ: اے اللہ، میں تیرے ہر اس نام کے واسطے سے تجھ سے سوال کرتا ہوں جو تو نے اپنی ذات کے لیے پسند فرمایا، یا اپنی کتاب میں نازل فرمایا، یا اپنی مخلوقات میں کسی کو سکھا دیا، یا اسے اپنے خزانہ غیب میں مخفی رکھا، بروایت مسند احمد۔ ایک اور دوسری روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو سنا، وہ ان الفاظ کے ساتھ دعا کر رہا تھا: اے اللہ، بے شک میں تجھ سے سوال کر رہا ہوں اس لیے کہ تو ہی اللہ ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے، تو ایسا اکیلا بے نیاز ہے کہ تیرا کوئی باپ نہیں اور نہ کوئی اولاد ہے اور نہ ہی کوئی تیرے ہم مثل ہے۔ رسول معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اس نے اللہ سے ایسے اسم اعظم کے ذریعے سوال کیا ہے کہ جسے اس کے واسطے سے اللہ سے سوال کیا جائے تو وہ ضرور عطا کرے، اور دعا کی جائے تو وہ ضرور قبول ہو، بروایت ترمذی شریف۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔
अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोस को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुंचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आमीन।